बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, जब आप कुछ भी ना कर सकें तो अपनी दुआओं में इजाफ़ा कर दें, क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई आपको कुछ नहीं दे सकता। ज़िंदगी जब रुलाए तो समझ लेना गुनाह माफ़ हो गए, और ज़िंदगी जब हंसाए तो समझ लेना दुआ कबूल हो गई। दौलत से पहले अल्लाह से सुकून मांग लिया करो, क्योंकि वो दौलत किसी काम की नहीं जिसमें सुकून ना हो। नाज़रीन, साफ़ और मुलायम जिल्द के लिए 2 बादाम ग्राइंड कर लें, इसमें थोड़ा सा लीमू का रस और शहद मिलाएं, फिर इसे चेहरे पर लगाएं और कुछ मिनट बाद चेहरा धो लें। जिल्द नरम व मुलायम हो जाएगी। नाज़रीन इकराम, सूरह यासीन 3 मरतबा 11 दिन तक पढ़ें और फिर अल्लाह से दुआ करें। जहां आप चाहते हैं वहां शादी हो जाएगी। नाज़रीन, रोज़ाना चने की दाल में लीमू निचोड़कर खाने से 1 हफ्ते में पेट की चर्बी पिघलना शुरू हो जाती है। नाज़रीन, कलवंजी के इस्तेमाल से शुगर से निजात मिलती है और काले यरकान की बीमारी नहीं होती। रोज़ाना गाय के दूध के साथ अखरोट खाओ, 1 हफ्ते में चेहरा सफ़ेद हो जाएगा। नाज़रीन, अगर झुर्रियाँ गायब करनी हैं तो एलोवेरा को काट कर झुर्रियों वाली जगह पर लगाओ। सख्त होंठ नरम व मुलायम गुलाबी करने के लिए गुलाब का अर्क सोते वक्त लगाया करो। नाज़रीन, नमकीन लस्सी पीने से दिल को ताकत मिलती है। रोज़ाना सुबह उठकर मुसवाक करने से मैदे की बीमारियां दूर होती हैं। नाज़रीन इकराम, नाश्ते में प्रोटीन से भरपूर अंडे खाने से जिस्मानी तवानाई बढ़ती है। गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पी जाओ, जोड़ हड्डियां मजबूत होंगे। नाज़रीन इकराम, अगर बढ़ापे में भी जवान रहना चाहते हैं तो 1 गिलास दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर शाम के वक्त पी लिया करें। नाज़रीन, खाने के बाद मीठी चीज़ खाने से पेट भर जाता है। प्यारे नाज़रीन, किसी को तुम दिल से चाहो और वो तुम्हारी कदर ना करे तो ये उसकी बदनसीबी है, तुम्हारी नहीं। जब छोटे थे तो बातें भूल जाते थे और सब कहते थे कि याद रखना सीखो, और बड़े हुए हैं तो हर बात याद रहती है और सब कहते हैं कि अब बोलना सीखो। नाज़रीन इकराम, सबसे बड़ा खुश नसीब और कामयाब इंसान वो है जिसने दुनिया के साथ अपने आखिरत के मामलात भी हल किए हों। नाज़रीन, भरोसे के बगैर कोई रिश्ता नहीं चल सकता, ना बंदे का अपने रब के साथ, ना इंसान का इंसान के साथ। नाज़रीन इकराम, अगर ज़िंदगी आर्जी है तो मुश्किलात भी मुस्तकिल नहीं। बस तुम अपने रब करीम के शुक्रगुज़ार बन जाओ तो देखना कैसे ज़िंदगी में मुस्कुराहटें, खुशियाँ और नेमतें अता होती हैं। गुस्से में फ़ैसला और खुशी में वादा हरगिज़ ना करें। हुक्मरान बदलने से नहीं, एमाल बदलने से हालात बदलते हैं। दुनिया की बदतरीन खुशी वो है जो किसी दूसरे को दुख देकर हासिल हो। ज़िंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और आसान करने के लिए इसे समझना पड़ता है। नाज़रीन इकराम, वक्त आपका है, चाहे तो सोना बना लो, चाहे तो इसे सोने में गुजार दो। नाज़रीन, वक्त अच्छा हो या बुरा गुज़र ही जाता है, लेकिन बातें और लोग हमेशा याद रहते हैं। हम गुनाह ऐसे करते हैं जैसे वो देखता ही नहीं, और वो माफ़ ऐसे करता है जैसे उसने देखा ही नहीं। नाज़रीन, जब किसी की ज़रूरत हो और वो आपके साथ ना हो, फिर चाहे वो सारी ज़िंदगी भी साथ हो, उस वक़्त का मुदावा नहीं कर सकता। उस शख्स के साथ कभी झूठ ना बोलें जो आप पर भरोसा करता है, और उस शख्स पर कभी भरोसा ना करें जो आपसे झूठ बोलता है। सच तो ये है कि गैर तो फिर भी बरम रख लेते हैं, अपने तो सिर्फ तमाशा ही बनाते हैं। नाज़रीन, दुश्मन एक ऐसा लफ्ज़ है जिसमें इंसान के 4 दुश्मन छुपे हैं: दाल दुनिया, शीन शैतान,
میم مال نون نفس۔ اگر عورت صاحب کردار ہے تو اس سے مشورہ کر لو، وہ تمہیں اچھا مشورہ دے گی۔ ناظرین، حرام چیزیں کبھی سکون نہیں دے سکتی، ان میں سے غیر محرم سے تعلق بھی ہے۔ دنیا میں سب سے تیز رفتار چیز دعا ہے، جو دل سے زبان تک پہنچنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ جاتی ہے۔ ناظرین، سب سے بہترین موٹاپے کا علاج نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھوک کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ غذا، ایک حصہ پانی اور ایک حصہ ہوا۔ اگر کھانے میں یہ طریقہ اپنا لیں تو ساری زندگی بدن موٹا نہیں ہوگا، نہ کبھی گیس، نہ پیٹ میں گڑبڑ اور نہ قبض ہوگی۔ لوگ حسد آپ سے نہیں بلکہ آپ کی زندگی میں موجود بے شمار نعمتوں، سکون اور خوشیوں سے کرتے ہیں۔ آج کا انسان اپنے دکھ سے نہیں بلکہ دوسروں کے سکھ سے دکھی ہوتا ہے۔ آج کے دور میں جس کی عزت کرو وہ مجبور سمجھتا ہے، اور جس سے محبت کرو وہ بیوقوف سمجھتا ہے۔ وہ رشتے زندگی بھر نہیں ٹوٹتے جن میں دونوں طرف نبھانے کی چاہت ہو۔ ناظرین، زندگی اس دور سے گزر رہی ہے جہاں دل دکھتا ہے مگر چہرہ ہنستا ہے۔ اپنے چہرے کو ہنستا رکھنا ہے تو اپنے تمام دشمنوں کو معاف کر دو، لیکن ان لوگوں کو کبھی معاف نہ کرنا جو تمہارے رزق اور عزت کے دشمن ہیں۔ ناظرین، بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر سونے کا پہاڑ اپنی جگہ سے ہل گیا ہے تو یہ یقین کر لینا، مگر کسی کی فطرت بدل گئی ہے اس کا یقین کبھی مت کرنا۔ عادات بدل سکتی ہیں مگر فطرت نہیں۔ پیارے ناظرین، جتنے رازدار کم بناؤ گے اتنے ہی دھوکے کم کھاؤ گے، کیونکہ ہماری کمزوریاں ہی دشمن کو طاقتور بناتی ہیں۔ جو دل کے سارے درد بانٹ لے، ایسے رشتے زندگی میں بہت کم ملتے ہیں۔ دوسروں کو دیکھنے کی بجائے آپ خود پر اتنا کام کریں کہ دوسرے آپ کو دیکھیں۔ اگر آپ سر پر عزت کا تاج چاہتے ہو تو اپنے غرور کو پاؤں کے نیچے رکھا کرو۔ ہو سکتا ہے کسی شخص کی نیت درست ہو لیکن اس کا عکس دکھانے والے کی نیت ٹھیک نہ ہو، لہٰذا ہر سنی سنائی بات پر یقین مت کیا کریں۔ کچھ لوگوں کو صفائی دینے کی بجائے اگر ان کا صفایا کر دیا جائے تو زندگی میں کافی سکون ہو جاتا ہے۔ ناظرین، جو انسان ہر وقت سب کی خوشی چاہتا ہے، سب کے بارے میں اچھا سوچتا ہے، سب کا خیال رکھتا ہے، وہی انسان زندگی میں ہمیشہ سب سے اکیلا رہ جاتا ہے۔ چہروں پہ کتنے چہرے ہوتے ہیں، لوگ اندر سے کتنے گہرے ہوتے ہیں۔ میرا تجربہ کہتا ہے خاموشی میں راحت ہے، جبکہ لفظوں کا سفر ہمیشہ تھکا دیتا ہے۔ ناظرین کرام، کھیرے سے بیماریاں دور کریں۔ کھیرا قبض کا بہترین گھریلو علاج ہے۔ چہرے کی جلد کو چمکدار، تر و تازہ بناتا ہے۔ کھیرا آپ کے مدافعتی نظام کا دفاع کرتا ہے۔ کھیرا بالوں کو مضبوط، صحت مند بناتا ہے۔ کھیرا آپ کو چھاتی کے سرطان سے بچاتا ہے۔ کھیرا بلڈ پریشر، شوگر کو کنٹرول کرتا ہے۔ ناظرین، زندگی جب رلائے تو سمجھ لینا گناہ معاف ہو گئے، اور زندگی جب ہنسائے تو سمجھ لینا دعا قبول ہو گئی۔ دولت سے پہلے اللہ سے سکون مانگ لیا کرو، کیونکہ وہ دولت کسی کام کی نہیں جس میں سکون نہ ہو۔ کسی کو تم دل سے چاہو اور وہ تمہاری قدر نہ کرے تو یہ اس کی بدنصیبی ہے، تمہاری نہیں۔ ناظرین کرام، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔